अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपने टाइटल पढ़ लिया होगा, उससे समझ में आ गया होगा कि आज का टॉपिक क्या है। जी हाँ, हम बात करने वाले हैं इस बारे में कि मैंने मदरसा क्यों बंद किया। हालांकि जब मैंने वो ब्लॉग अपलोड किया था जिसमें मैंने बताया था कि मैं मदरसा बंद कर रही हूँ, तो उसमें मैंने रीज़न नहीं बताया था और यही कहा था कि भाई मैं इस पे बात करना ज़रूरी नहीं समझती। लेकिन जब ये कमेंट आता है कि आप ब्लॉगर बन गए, इस वजह से आपका मदरसा बंद करा दिया गया, ऐसा ही है ना नाया बापा, तो ये माशाल्लाह हमारा कोई पनामा वाला होगा। अब मैंने तो नाम को छुपा दिया है क्योंकि मुझको नाम लेकर कभी जलील करने की आदत है ही नहीं, और अल्लाह ऐसी आदतों से मुझको बचाए, आदत नहीं, ऐसे गुनाहों से, बड़े बड़े गुनाहों से बचाए कि मैं किसी का नाम लेकर उसको जलील करूं। हालांकि कमेंट करने वाले ने अपना इज्जत का ख्याल नहीं किया, लेकिन हमको उनकी इज्जत का बड़ा ख्याल है, इसलिए हमने नाम को बिल्कुल छुपा दिया है। तो फिर मैंने सोचा कि हाँ, इस टॉपिक पर बोला जाना चाहिए क्योंकि मेरे वो सब्सक्राइबर जो पनामा के नहीं है, पनामा तो हमारा बहुत छोटा सा कंट्री है, सबको सब कुछ मालूम होता है, लेकिन बेचारे वो सब्सक्राइबर जो पनामा के नहीं है, इंडिया, पाकिस्तान, यूएस, यूके से देखते हैं, तो जब ये ऐसे कोई कमेंट पढ़ेंगे तो वो उनके दिल में शक और शुबहात आ जाएंगे कि हाँ भाई क्या वजह थी, और ये और वो, और बताया भी नहीं गया, तो हाँ इनमें कोई भूल थी वगैरह वगैरह वगैरह। तो कोई आपके चैनल को आके गंदा कर रहा हो तो फिर हमने जरूरी समझा कि इस पर सफाई कर दी जाए, यानी किसी को हमारा चैनल गंदा करने की इजाजत ना दी जाए। अच्छा, जब मदरसे बंद हुआ ना, तो दो टाइप के लोग थे। एक वो जिनको दुख हुआ, अफसोस हुआ, और बहुत दुआएं दी उन्होंने कि भाई एक दीन का काम हो रहा था, ये बंद नहीं होना चाहिए था, अल्लाह इसको चलाता, कयामत तक चल रहने देता। तो बहुत ऐसे यानी लोगों को अफसोस, गम का उन्होंने इजहार किया। तो एक ये टाइप के लोग थे। और दूसरे कौन से टाइप के लोग थे, वो मेरे ख्याल से बचपन में सबने एक किस्सा तो सुना होगा, बचपन की जरूरत नहीं है, ऐसे ये किस्सा तो काफी फेमस ही है कि शैतान है ना रोजाना अपने चेलों का हिसाब करता है, यानी कि किसने आज क्या क्या काम किया। तो सारे बैठ के अपना अपना बताते हैं, आज मैंने ये किया, आज मैंने वो किया। तो शैतान बोलता है ओके ओके, ठीक है ठीक है। लेकिन फिर उसमें से एक चेला खड़े होके कहता है कि आज एक बच्चा इल्म हासिल करने के लिए जा रहा था, तो मैंने उसको धक्का दे दिया, वो कीचड़ में गिर गया, उसके कपड़े खराब हो गए, तो फिर वो मदरसे जाने की बजाय, यानी इल्म हासिल करने की बजाय, वो फिर से अपने घर चला गया। तो शैतान बड़ा खुश होता है और उसको गले लगाता है और सब में बताता है कि देखो काम तो इसने किया है। यानी शैतान सबसे ज्यादा खुश होता है जब इल्म हासिल करने से रोका जाए। तो वो लोग जो खुश हुए होंगे वो थोड़ा सा सोचे अपने बारे में कि खुशी की इसमें क्या बात थी, क्योंकि शैतान को भी ये बात पता है कि अगर इल्म हासिल करने से रोक दिया जाएगा ना, तो फिर नस्लें बर्बाद हो जाएगी, खानदान बर्बाद हो जाएंगे, आगे का फ्यूचर खराब हो जाएगा। और इल्म होगा तो नस्लें, खानदान सब बन जाएंगे। सो अब आप डिसाइड कर ले कि दीन का कोई काम बंद होता है तो आप खुश होते हैं या फिर आपको अफसोस होता है। बहरहाल तो कुछ वैसे ही सूरत हाल यहाँ हुई कि आप धक्का दे दो, आप गिरा दो, आप इल्जाम लगा दो, बोहतान लगा दो, फेमस कर दो, बदनाम कर दो, सारा कुछ कर दो। और यहाँ तो एक बच्चे की बात नहीं थी, यहाँ तो माशाल्लाह काफी बच्चियों और मस्तूरात की बात थी। तो शैतान कितना खुश हुआ होगा इस बात से समझने आने वाली बात है। बहरहाल वैसा ही कुछ हुआ है और मैं डिटेल में उसमें जाना चाहती नहीं हूँ। मैंने बताया ना, मेरा तो टॉपिक था ही नहीं, मैं क्यों इस बारे में बात करूँ जिसका कोई हासिल नहीं है। लेकिन मैंने वजह बता दी कि भाई जो मेरे रियल सब्सक्राइबर है, मोहब्बत करने वाले हैं, उनको वजह मालूम हो जाए। तो ये एक तो ये वजह थी कि भाई अफवाहें फैलाओ, बदनाम करो, हटाओ रास्ते से और फिर खुश हो जाओ। दूसरी वजह जिस पर मुझको बोला जाता है वो ये कि मैं सबको बड़ी इज्जत देती हूँ। यानी ऐसा नहीं होता कि जो पर्दे वाला होगा मैं उसी को इज्जत दूंगी, जो बेपर्दा होगा मैं उसको नीची नजर से देखूंगी। यानी हमारे मदरसे में हर वो लेडी आ सकती है जो स्कार्फ लेती हो, नहीं लेती हो, जो जीन्स पहनती है, जो टॉप पहनती हो, जो नकाब करती हो, जो हिजाब करती है। यानी सबके लिए हम अपना इल्म डिलीवर करेंगे और बड़ी इज्जत के साथ करेंगे। हम किसी को नीची नजर से नहीं देखेंगे, क्योंकि मैंने हमेशा यही समझा है और इस्लाम हमेशा से यही सिखाता है कि आपका काम डिलीवर करना है, आप पहुंचा दो। हिदायत देने का काम तो अल्लाह का ही है। हजरत अबू तालिब हमारे नबी के चचा, उनके लिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि इनको हिदायत मिल जाए, लेकिन अल्लाह ने साफ लफ्जों में कुरान में कह दिया कि आप जिसको चाहते हो हिदायत नहीं दे सकते, लेकिन अल्लाह जिसको चाहता है हिदायत देता है। और हमको हमारा इस बारे में पूरा पूरा ईमान है कि हिदायत देना हमारा काम है ही नहीं। हमारा काम सिर्फ है कि आप दीन पहुंचा दो, बाकी हिदायत देना अल्लाह का काम है। तो मैंने ये करना शुरू कर दिया कि हर एक को इज्जत एहतराम के साथ भाई इल्म हासिल करा दो, और फिर जब जलसा होता है तो उनसे स्पीच कराओ, उनसे तकरीर कराओ, ताकि उन्होंने जो पढ़ा है वो अपना एक्सपीरियंस शेयर करे।
तो बाकायदा मना के लिए फोन वगैरह आता है कि भाई इन औरतों से स्पीच कराना, इन लोगों को खड़ा करना, आगे करना, बुलवाना, ये कौम पे क्या असर करेगा। मैंने कहा क्या असर करेगा, अगर ऐसा ही होता तो सारे सहाबा इस्लाम लाने से पहले ऐसे ही थे, लेकिन इस्लाम ने उनको इज्जत दी, उनको सिखाया गया, उनको अल्फाज बताए गए, तो कितने साल बाद जाके उनमें चेंजेस आया है। तो हमारा काम तो डिलीवर करना था, इज्जत देना था, मोहब्बत से प्यार से समझाना था। तो ये बात पसंद नहीं आई कि हमें हर एक को इज्जत कैसे दे सकते हैं। हाँ, मैं इस चीज को नहीं डिफाइन कर रही हूँ कि हाँ जो पर्दा नहीं करते वो भी सही काम कर रहे हैं। अरे भाई वो करते नहीं करते वो उनका पर्सनल मैटर है, मुझको क्या लेना देना है उनके पर्सनल मैटर से कि वो क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। जबरदस्ती से मैं उनको कुछ भी पिला दूं और रूल कर दूं कि ये आपने करना है, दूसरे दिन वो आएंगे ही नहीं। फिर वो आएंगे नहीं इल्म हासिल करने, तो किसका लॉस होता है, हमारे खानदानों का, हमारी नस्लों का लॉस होता है। अच्छा, उसका फायदा क्या हुआ कि मस्तूरात अपनी खुशी से ओढ़नी पहनने लग गई, हिजाब लेने लग गई। और माशाल्लाह जो मुसलमान औरतें जो यहाँ की है वो मुखलिस है मेरे साथ, वो आके बाकायदा मुझको, कितने बूढ़े लोग आके कहते हैं कि आपा पनामा में जो हिजाब आया है ना वो आपकी वजह से आया है, यानी लोग सर जो ढांकने लग गए ना वो आपकी वजह से हुआ है। अल्लाह ने काम लिया, हमारी कोई औकात नहीं है उसकी। लेकिन मेरी बात बताने का ये है, जब जबरदस्ती के सौदे नहीं होते ना और आप प्यार से बस उनको समझा दो तो अल्लाह खुद हिदायत और दिल में डाल देता है, तो वो करने लग जाते हैं। अब उन्होंने जो अपनी खुशी से किया है ना, तो अल्लाह की जात से उम्मीद है कि वो आगे भी उसको बढ़ते जाएंगे। जब इस्लाम बताता है कि इस्लाम में जबरदस्ती नहीं है, तो फिर मैं किसी के ऊपर जबरदस्ती कैसे करके बताऊं, क्योंकि मजबूरी के जो सौदे होते हैं ना, मजबूरी में जो चीज की जाती है ना, फिर वो कितनी जल्दी उतरती है वो सबको पता है। चाहे हमारे पास फिर वो कैसा भी बंदे पढ़ने आए, यानी बहुत मालदार भी हो, मिडिल क्लास भी हो, जैसा भी है, हर एक को एक ही नजर से देखना है। पैसे वालों के लिए कुछ और स्टेटस रखना और मिडिल क्लास के लिए या फिर नीचे तबके के लिए कुछ और स्टेटस रखना, ये इस्लाम सिखाता भी नहीं है। और अल्लाह का बड़ा शुक्र है मैंने कभी ऐसा काम किया नहीं है। और मैं यहाँ पर एक बात ऐड भी करना चाहूंगी कि जो पैसे वाले होते हैं वो मॉडर्न होते हैं, हम बोलते नहीं उनको इज्जत नहीं दे सकते, उनको आप जलसों में आगे नहीं बिठा सकते, यानी उनसे आप ये सब काम नहीं करवा सकते। लेकिन फिर मैं एक बात हमेशा हमारे जो पढ़ने वाले उनको मैं बोलती हूँ, जब हमको डोनेशन चाहिए होती है ना, हम सबसे पहले इन्हीं लोगों के पास जाते हैं, यानी पैसे वालों के ही पास पहले जाने की हमको फिक्र होती है। तब हमको इज्जत देने का नहीं याद आता है। यानी जब लेने की बारी आती है तो इनसे पूरा पूरा लो, लेकिन जब देने की बारी आती है तो हम कहते हैं हम इनको इज्जत क्यों दे, ये तो इस काबिल ही नहीं है कि इज्जत दे। तो फिर ये डबल स्टैंडर्ड है ना, ये तो मुनाफिकत हुई ना। अच्छा, फिर ये एक इल्जाम ये लगता है कि मैंने दीन को आसान बना दिया है, यानी कि अगर जो जितना करना चाहता है वो वैसा कर रहे, यानी कोई सिर्फ ओढ़नी पहनना चाहता है वो ओढ़नी पहन ले, कोई बुरखा पहनना चाहता है वो पहन ले, मैंने दीन को आसान बना दिया। तो भाई दीन को आसान मैंने नहीं बनाया, अल्लाह ने खुद दीन को आसान बनाया है। दीन तो बड़ा आसान मजहब है, इजी मजहब है, इजी टू फॉलो है, हमने उसको मुश्किल बना के लोगों के लिए पेश कर दिया है, वरना दीन तो आसानी का नाम है। हदीस है कि अद्दीन युस्रुन, दीन आसान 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 ही है। क्या आपने वो हदीस नहीं सुनी कि एक शख्स आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहता है कि मैं इस्लाम तो कबूल कर लूंगा लेकिन सिर्फ 2 नमाजें पढ़ूंगा। हालांकि नमाजें तो 5 फर्ज है, लेकिन वो क्या शर्त रखता है कि इसी सूरत पे इस्लाम कबूल करूंगा जितनी, मतलब 2 पढ़ूंगा तब। तो हमारे नबी का जवाब क्या होता है, हाँ नबी फरमाते चलो 2 पढ़ लेना। अब बताइए नबी ने उनके लिए आसानी की है कि मुश्किल की है। यानी नमाज की हलावत ऐसी होगी कि जब 2 पढ़ने लगेंगे तो खुद ब खुद 5 की तरफ आ जाएंगे। अब जब अल्लाह ने, नबी ने आसानी करके हम तक दीन पहुंचाया है तो हम उसको क्यों मुश्किल बनाने में तुले हैं। तो आप इस हदीस से और ऐसी कितनी सारी हदीसें हैं जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि दीन में बहुत लचक है, बहुत आसानी वाला मजहब है कि इंसान को धीरे धीरे करके वो आगे की तरफ लेके जाता है। मैं अक्सर अपने पढ़ने वालों से पूछती हूँ कि भाई क्या वजह है कि इतनी मेरे बारे में बात होती है, ऐसा मैं क्या करती हूँ। तो मुझको ये कौम ही बताती है कि आप औरतों के हुकूक बताते हैं ना, इस वजह से ये पसंद नहीं किया जाता है। मैंने कहा ये कौन सी बात हुई, यानी आप ये तो बता सकते हो कि मर्द 4 शादी कर सकता है, लेकिन आप ये नहीं बता सकते कि बीवी के साथ अगर शोहर ज्यादती कर रहा हो, किसी भी मामले में एक्सट्रीम जा रहा हो, तो आप आगे से कुछ कर सकते हैं, वो आप बता भी नहीं सकते। देखिए हर मर्द 4 शादी नहीं करता, लेकिन एटलीस्ट उसको इल्म तो होता है ना कि वो 4 शादी कर सकता है। तो हर औरत ज्यादती होने के बाद कोई खुला नहीं ले लेती, लेकिन एटलीस्ट उसको पता तो होना चाहिए, उसका राइट है। तो अगर हम औरतों के हुकूक बयान करते हैं तो ये मैं अपनी तरफ से कोई लाके बयान नहीं कर रही हूँ, ये इस्लाम ने जो उसको दिया है, जो इस्लाम से पहले नहीं था, हम चाह रहे हैं कि आज वही हो जाए। यानी औरत के कोई हुकूक नहीं रहे, जैसे कि जमाने जाहिलियत के जमाने में था, तो वो वाला अगर हम जमाना चाहते हैं तो फिर मैं क्या कर सकती हूँ।
کیونکہ یہ کوئی میں نے دیے ہوئے رائٹ نہیں ہے. اگر کوئی بول دے کہ یہ میں نے اپنی طرف سے گھڑے ہوئے ہے رائٹ تو وہ بتا سکتا ہے, لیکن جب میں نے کیا ہی نہیں ہے, جب اسلام دے رہا ہے تو اس کو بتانے میں بھی پابندی ہے. تو آپ سوچیں جب بتانے میں اگر پابندی ہو رہی ہے تو اپلائی کرنے پر کتنی پابندی ہوگی. اور اب آ جاتے ہیں اس کمنٹ کی طرف کہ آپ بلاگر بن گئے نا اس لیے مدرسے بند کرا دیا گیا. دیکھیے ہمارا مدرسہ 2016 میں شروع ہوا تھا اور 2017 کی بات ہے جب ہم نے پہلا جلسہ کیا تھا. جلسہ کچھ ہوتا ہے 9 ساڑھے 9 بجے, اور 7 بجے صبح کے 7 بجے مجھ کو ایک فون کال آتی ہے اور وہ مجھ کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کے بارے میں ایسی افواہیں پھیلی ہے کہ میرا عقیدہ ٹھیک نہیں ہے, میں شیعہ ہوں, میں سنی ہوں, میں یہ ہوں, میں وہ ہوں, میں اہل حدیث ہوں, پتہ نہیں کتنے سارے مسلک مجھ سے جوڑ دیے گئے. یعنی میرا مسلک ہی ٹھیک نہیں ہے, عقیدہ ہی ٹھیک نہیں ہے. آپ تھوڑا سوچیں کہ 9:30 بجے ابھی جلسہ ہے, پہلی بار پاناما کی لینگویج مجھ کو نہیں آ رہی ہے, اور یہاں پر آ کے اتنا اور مستورات کو جمع کرنا اور ان کو پڑھانا اور 1 سال کے بعد اس کا پھل کھانے کی تیاری ہے, تو 7 بجے میری کیا حالت ہوگی. میں نے تو سوچا میں یہ جلسہ نہیں کر پاؤں گی, میرے پاس ہمت ہی نہیں ہے کہ میں آگے کچھ کام کر سکوں. لیکن پھر الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم شکر ہوا کہ ہمیشہ میرے ماں باپ, میرے شوہر, میرے بھائی, انہوں نے سپورٹ کیا کہ کچھ نہیں ہوتا ہے, بولنے والے بولتے رہیں گے, اپنے اپنے کام کرنا ہے. تو بس بسم اللہ بول کے ہم چلے گئے تھے اور اللہ کے فضل کرم سے بہت اچھا جلسہ ہوا تھا. بتانا میں یہ چاہ رہی ہوں, بلاگر تو ابھی میں 2-3 سال سے بنی بھی ہوں, پہلے سال سے ہی کچھ نہ کچھ لگا ہوا ہی ہے. یعنی یہ وہ یہ, یعنی کوئی صورت میں چین ہی نہیں لینے دے رہے. تو میرا بلاگ مسئلہ نہیں ہے. اچھا, اس بارے میں نے پورا ایک ڈیٹیل سے ویڈیو بھی بنایا تھا, میں اس کا لنک انشاءاللہ ڈسکرپشن میں دے دوں گی کہ میں نے اگر بلاگ شروع کیا تو اس کی کیا ریزن تھی, پھر اس میں جو مسئلے بھئی آواز کا پردہ ہوتا ہے, نام کا پردہ ہوتا ہے, وہ میں نے اس ویڈیو میں ڈیٹیل سے بتایا ہے. تو ابھی میں یہاں پر واپس اس کو دہرانا ضروری نہیں سمجھتی, آپ پلیز وہ ویڈیو پر جا کے چیک کر سکتے ہیں. تو میرا بلاگر بننا بھی مسئلہ نہیں ہے. اور ایک بات یاد رکھے, یہ جو مجھ کو بولا جا رہا ہے کہ آپ بلاگر بن گئے, تو جو چیز اسلام میں, جیسے اگر آپ کو لگتا ہے بلاگر بننا غلط ہے, وہ بلاگ دیکھنا بھی غلط ہی ہوتا ہے. اسلام وہ مذہب ہے جو کہتا ہے برائی کرنے والا بھی گنہگار ہے اور برائی دیکھنے والا بھی گنہگار ہے, رشوت لینے والا بھی گنہگار ہے, رشوت دینے والا بھی گنہگار ہے, شراب پینے والا بھی گنہگار ہے, شراب بیچنے والا بھی گنہگار ہے. تو اگر آپ کو لگتا ہے میں جو بلاگ بنا رہی ہوں یہ غلط ہے, تو اس کو دیکھنا بھی اتنا ہی غلط ہے. تو مجھ پہ ٹائم ویسٹ مت کریں کہ میں اپنی بلاگنگ چھوڑ دوں اور یہ وہ, آپ اس گناہ سے بچ جائے, یعنی دیکھنے سے بچ جائے. کیونکہ مجھ کو نہیں لگتا میرے بلاگ میں کوئی بےہودہ کوئی باتیں ہے, بے حیائی چیز ہے, بلکہ میرا بلاگ تو مجھ کو یہ لگتا ہے کہ صدقہ جاریہ ہے. وہ آپ نے جو سمجھنا ہے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں, اپنی اپنی سمجھ کی بات ہے. میرے لیے میری بلاگنگ صدقہ جاریہ ہے. کتنے لوگ ماشاءاللہ سیکھ رہے ہیں, علم حاصل ہو رہا ہے, لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے, تو مجھ کو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ میرے قبر میں یہ چیز میرے کام آئے گی. اب آپ کو نہیں لگتا یہ چیز ٹھیک ہے تو اس کو دیکھنا بھی غلط ہے, کیونکہ ایک چیز اگر مجھ کو غلط لگ رہی ہے, جیسے مجھ کو کریلے اگر نہیں پسند ہے تو میں اس کو کھاتی بھی نہیں ہوں. تو اگر آپ کو بلاگ پسند نہیں ہے تو دیکھے بھی نہیں, بھائی یہ بھی کام کرے آپ تھوڑا سا. اچھا, پھر ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ میں عورت ہوں, عورت ہو کے یہ سب کام کیسے کر سکتی ہوں, یعنی لیڈ کیسے کر سکتی ہوں, یا پھر بلاگ کیسے بنا سکتی ہوں, یہ سب کی اجازت نہیں ہے. تو میں نے ایک ویڈیو بنایا تھا مرد عورت کے اوپر کہ کون افضل ہے, اور اس میں نے ڈیٹیل سے بتایا ہے. اس ویڈیو میں نے بتایا ہے کہ اسلام میں عورتوں نے کتنے کارنامے انجام دیے ہیں, اور میں نے صرف چند مثالیں جمع کی تھی. ورنہ اگر آپ گوگل کر لو تو آپ کو مل جائے گا کہ اسلامی تاریخ میں عورتوں نے بڑے بڑے کام کیے ہیں. یہ ہماری جو مینٹلٹی ہو چکی ہے نا, وہ زمانے جہالت والی ہو چکی ہے کہ نہیں عورتیں نہیں کر سکتی. ہاں, مرد کر لے تو کوئی بات نہیں ہے, لیکن عورتیں نہیں کر سکتی. تو مینٹلٹی بدلنے کی ہم کو ضرورت ہے, ورنہ اسلام نے مجھ کو علم پھیلانے سے کوئی منع نہیں کیا ہے. اچھا, جلسے کے دن میں نے اسپیچ دی تھی, میں یہاں پر اس کی ریکارڈنگ چلاتی ہوں, اور یہ ریکویسٹ خالی میری پاناما والوں سے نہیں ہے بلکہ آل اوور ورلڈ ہے کہ کہیں بھی اگر دین کا کام ہو رہا ہے تو پلیز اس کو اپنا کام کرنے دے. ایک ریکویسٹ ہے پاناما والوں سے, اگر کوئی دین کا کام لے کے چل رہا, اگر کوئی دین کا کام لے کے چالتو ہے, آپ مدد نہیں کر سکتے, آپ اس کے پیچھے پر پڑ جاؤ. آپ کو وہ انسان پسند نہیں ہوگا, وہ انسان برا ہوگا, اس کا مسئلہ آپ کا مسئلہ ایک جیسا نہیں ہوگا, اس کی سوچنے کی عادت آپ کی سوچنے کی عادت ہو سکتا ہے ایک جیسی نہیں ہو, لیکن وہ کام کر رہا ہے اس کام کی طرف دیکھے, وہ دین کا کام کر رہا ہے, وہ اپنے گھر کا کام باہر نکل کے نہیں کر رہا ہے. اگر کوئی دین کا کام کرے, اللہ کے واسطے اس کے پیچھے مت پڑو, اس کو اپنا کام کرنے دو. آپ کا ایک جملہ
کسی کو اپنے کام سے روک دے تو قیامت کے دن اللہ کے سامنے جواب دینے تیار کھڑا ہوگا. اللہ کیا بات تھی کہ ہم نے اس کو کام کرنے نہیں دیا. اگر وہ اپنے گھر کا مسئلہ بیان کرتا اور آپ اس کو روک کے سمجھنے آنے والی بات تھی, لیکن کام تو دین کا ہو رہا تھا. عورتیں تعلیم حاصل کر رہی تھی نا, بچیاں تعلیم حاصل کر رہی تھی نا, لیکن پہلے سال سے بول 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 انسان تھک جاتا ہے. ہم انسان ہیں, اللہ نے انسان بنایا. تو بس یہ تھوڑی وجہ تھی, تو مجھ کو لگا کہ اب میں اور برڈن یا اور ٹارچر میں نہیں برداشت کر سکتی ہوں, اسی لیے میں نے اپنی خوشی سے اس کو بند کر دیا کہ نہیں, جو خوش ہونا چاہتے تھے چلے وہ خوش ہو جائے. اور اپنا, کیونکہ پھر مجھ کو حضرت عائشہ کا قصہ بھی یاد آتا ہے کہ جب منافقوں نے اپنی چال چلی حسد میں, غم میں, اور اپنی چال چل دی, تو کتنا غم کا ماحول تھا, حضرت عائشہ بھی کتنے ٹینشن میں تھی. تو مجھ کو قرآن تسلی دیتا ہے کہ لا تحسبوه شرا لکم, کہ تم اس کو اپنے لیے برا مت سمجھو, یعنی جو ہوا ہے نا تم اس کو برا نہیں سمجھو. ہاں, مجھ کو قرآن تسلی دیتا ہے کہ برا مت سمجھو, بل ہوا خیر لکم, بلکہ یہ تمہارے لیے اچھا ہی ہے. کیونکہ پھر آگے بتایا ہے اللہ نے, جس کو گناہوں میں اپنا حصہ ڈالنا تھا وہ اپنا حصہ ڈال چکے. ٹھیک ہے, آپ کے لیے اللہ آگے بہتر فیصلے کر دے گا. اور اگر آپ اس قصے کو ڈیٹیل سے سننا چاہتے ہیں تو میں اس کا بھی لنک انشاءاللہ ڈسکرپشن میں دوں گی, آپ اس کو بھی پلیز جا کے سنے گا. یہ 2-4 ویڈیو میں خود مطلب ریکمینڈ کرتی ہوں کہ اگر کوئی سنے گا تو اس کو یہ سارے ڈاؤٹ جو میں نے اس میں بتائے ہیں اپنی ویڈیو میں, وہ سارے کلیئر ہوتے جائیں گے. تو یہ ساری وجوہات تھی جس کے بنا پر میں نے مدرسے کو بند کر دیا. تو آپ کو میں نے مختصر سا بتا دیا کہ یہ وجہ تھی. ہوپ آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا. اب آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ میرے لیے آسانی پیدا فرمائے اور میرے ذریعے کوئی اللہ دین کا کام لے لے جو میرے لیے صدقہ جاریہ بنے.